अस्सलाम वालेकुम। अक़वाम मुत्तहिदा के तफ्तीश कारों ने सऊदी अरब की तेल की कंपनी अरामको के मुआयने के बाद कहा था कि अरामको पर हमले में ईरान के मुलव्वस होने के कोई शवाहिद मौजूद नहीं हैं और ईरान के खिलाफ अमेरिका और सऊदी अरब के दावे बेबुनियाद और नाकाबिले सबूत हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के तफ्तीश कारों को अरामको पर हमले की तहकीक और तफ्तीश के लिए सऊदी अरब भेजा गया था। अक़वाम मुत्तहिदा के तफ्तीश कारों ने गुज़श्ता रोज़ ऐलान किया है कि अरामको पर हमले के सिलसिले में ईरान के मुलव्वस होने के कोई शवाहिद नहीं मिले हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के पास इस बात के कोई शवाहिद मौजूद नहीं हैं कि अरामको पर हमले में इस्तेमाल होने वाले मिसाइल और ड्रोन ईरानी साख्त के हैं या ईरान इन पर हमलों में मुलव्वस है। अमेरिका और सऊदी अरब ने अरामको पर होने वाले हमले का इल्ज़ाम ईरान पर आयद किया था, जबकि हमले की जिम्मेदारी यमनी फोर्सेस और कबाइल ने कबूल की थी और शवाहिद भी पेश किए थे कि अरामको पर हमला यमनी फोर्सेस और कबाइल ने किया है। सऊदी अरब और ईरान को अब अमेरिका के झूठ से बचना होगा और अपने फैसले खुद बैठ के हल करना होंगे। सऊदी अरब ईरान अब दोनों इस हालत में नहीं रहे कि वो अमेरिका पर एतमाद कर सकें। ईरान के साहिल पर अमेरिकी जंगी कश्तियों का आना, जबकि ईरान की कोई जंगी कश्ती अमेरिका के साहिल पर नहीं गई है। 9/11 के हलाक शुदगान को अरबों डॉलर्स की सऊदी अरब से अदायगी के लिए जास्टा कानून इशारे हैं कि मशरक़ वस्ता में अमरीकी असर व रसूख से आज़ाद हुआ जाए और इस ज़मन में सऊदी अरब के मीडिया ने वाज़े तौर पर कहा है कि सऊदी अरब को अमेरिका में अपने $75 बिलियन के असासे जनूबी अफ्रीका, रूस, चीन मुंतकिल कर दिए जाने चाहिए। अपनी असलहा की इंडस्ट्री लगाए और अगर अमरीकी शहरी सऊदी अरब पर हरजाना का मुकदमा करे तो सऊदी अरब भी हिरोशिमा, नागासाकी, वियतनाम, अफगानिस्तान, अफ्रीका के इन ममालिक में जहां अमेरिका ने तबाही व हलाकतें की हैं, इन मुल्कों के लोगों को अमेरिका पर मुकदमात कायम करने के लिए अखराजात बर्दाश्त और इनकी मदद करे। मशरक़ वस्ता पर सियासी बालादस्ती अमेरिका से बेकाबू हो गई है और ख़ित्ता में पायदार अमन व सलामती बारे मामलात इलाके के ममालिक के हाथ में आने के इम्कानात रोशन हो गए हैं, जिसके नतीजे में सऊदी अरब व ईरान अहम खिलाड़ी के तौर पर सामने आ गए हैं, जिनके दरमियान पैदा करदा और वक्ती मसाइल के हल की सूरत पैदा हो गई है। ताल्लुकात मामूल पर लाने के लिए इन दोनों के माबैन हायल रुकावटों को ख़त्म करने के लिए पाकिस्तान अहम किरदार अदा कर सकता है, जिसके सऊदी अरब से बाहतराम पुरएतमाद ताल्लुकात और ईरान पाकिस्तान को 1947 में आज़ाद रियासत की हैसियत से तस्लीम करने वाला पहला मुल्क कदर की निगाह से देखता है। शाम के बहरान को हल करने के लिए तुर्की व ईरान सालसी के किरदार बनते हैं तो यमन शाम में सऊदी अरब अहम मुल्क के तौर पर ईरान तुर्की के साथ इस्लामी ममालिक के इत्तेहाद के लिए किरदार अदा कर सकता है। अब अमरीकियों के नज़दीक सऊदी अरब की वो हैसियत नहीं रही जिसकी तवक्को हमेशा सऊदी रहनुमा करते रहे हैं और इनके साथ साथ इराक, यमन और शाम में अमरीकी किरदार कमज़ोर होता जा रहा है। पाकिस्तान, तुर्की गुज़श्ता अरसे में एक दूसरे के करीब आए हैं। इसी तरह तुर्की सऊदी अरब की नज़र में अहमियत का हामिल मुल्क है। पाकिस्तान रूस, चीन से बेहतर ताल्लुकात के हवाले से बैनुल-अक़वामी अहमियत अख्तियार कर गया है, जबकि हालिया अफगानिस्तान के बहरान को ख़त्म करने की सलाहियत अब भी पाकिस्तान के पास है। पाकिस्तान सऊदी ईरान तनाज़े में रूस, चीन की मदद से सालिस का किरदार अदा करने की पोजीशन में है, बजाय इसके दोनों मुल्कों के माबैन नए हालात में स्विट्ज़रलैंड, नॉर्वे या अक़वाम मुत्तहिदा के ज़ेरे साया मामलात तय हों। पाकिस्तान इस्लामी ममालिक के तावन की तंजीम OIC को मुतहर्रिक करके दोनों मुल्कों में बाहमी मुकालमे का आगाज़ कर सकता है। सऊदी अरब ईरान पाकिस्तान के ज़रिए मुख्तलिफ तरीक़ों से और अपने तौर पर पहलकारी कर सकते हैं। ईरान सऊदी अरब मस्बत बयानात, फैसलों, अमली इक़दाम और मस्बत पॉलिसियाँ बनाकर एक दूसरे पर एतमाद करते हुए आगे बढ़ने की पोजीशन में है। शाम में मुअस्सर अमन मंसूबा सऊदी अरब की शिरकत से कामयाब हो सकता है।
اس لیے ایران اس پوزیشن میں ہے کہ وہ آگے بڑھ کر ایک جانب ترکی سے معاملات بہتر کر سکتا ہے تو دوسری طرف سعودی عرب سے بھی ممکن ہے۔ خلیجی ممالک کا انحصار ایک دوسرے سے اچھے تعلقات پر مبنی ہے۔ ان ریاستوں میں سے کسی ایک ریاست میں باہمی تنازع اختلافات کے حل کے لیے دفتر قائم کیا جا سکتا ہے۔ قطر، مصر اور دیگر ممالک خوشی سے پرجوش کردار ادا کریں گے۔ آخر طالبان کو بھی قطر نے پیس زون فراہم کیا ہے، جہاں مسائل کے حل کا عمل مسلسل جاری ہے۔ یہ ساری صورتحال کیا اس بات کا تقاضا نہیں کرتی کہ دوسروں کے ہاتھوں میں اپنے فیصلے دینے والے دوسروں سے نقصان اٹھا رہے ہیں تو اپنے فیصلے خود کیے جائیں؟ اور اب تو امریکہ کی اس کے اپنے اندرونی حالات، خاص طور پر خفیہ ایجنسیوں میں اختلافات، ڈیموکریٹک اور ریپبلکن پارٹی میں اختلافات سے بڑھ کر سیاسی تصادم، ایسی صورتحال جہاں اب آئینی لڑائی بھی شروع ہو گئی ہے کہ ٹرمپ کیوں کر صدر رہ سکتے ہیں جبکہ وہ امریکہ کی رہنمائی کے قابل نہیں، اور اس بارے ان پر امریکی عدالت میں درخواست بھی دے دی جائے تو کیا امریکہ پر حالات کی بہتری لانے کے لیے اعتماد کیا جا سکتا ہے؟ تو کیوں نہ سعودی عرب و ایران باہمی اعتماد کے ذریعے خوشگوار فضا قائم کر سکتے ہیں۔ 1999 میں بھی تو دونوں ملک صدر خاتمی کے دورہ سعودی عرب کے دوران مفاہمت، تجارتی معاہدے، سلامتی بارے مشترکہ منصوبے پر دستخط تک پہنچ گئے تھے۔ 1999 میں صدام حسین کے کویت پر حملے کے موقع پر سعودی عرب اور ایران ایک ہو گئے تھے، جن کا مقصد بغداد کی جارحیت کو ختم کرنا تھا۔ کیا شام نے 1980 میں عراق کی حمایت نہیں کی تھی؟ اور سعودی عرب نے بھی عراق پر نرم رویہ رکھا، لیکن آج عراق ایسی غیر جانبدارانہ پوزیشن میں ہے جہاں دونوں ملکوں کی وہ نہ صرف مدد کر سکتا ہے بلکہ باہمی کشیدگی ختم کرنے کے لیے فری پیس زون کا کردار بھی ادا کرنے کی اہلیت و صلاحیت رکھتا ہے۔ اب اس علاقہ میں اسلحہ کی نہیں، اقتصادی ترقی کی دوڑ شروع ہو رہی ہے، اور وقت آ گیا ہے کہ طاقت کے توازن کو خطہ میں ہی متوازن کیا جائے۔ دونوں ممالک کے رہنما، حکومتی اہلکار، میڈیا، تحقیقی ادارے، سول سوسائٹیز ایک دوسرے کے شہریوں، پیپل ٹو پیپل رابطے دونوں کے درمیان تناؤ کو کم کر سکتے ہیں۔ اس سلسلے میں یقیناً پاکستان، ترکی، روس، چین کے لیے کشیدگی کم کرانے کا بہترین موقع ہے۔ پاکستان اسلامی سربراہی کانفرنس کے بعد دوسری بار مسائل کے حل، باہمی مکالمے کی فضا، اعتماد سازی، امن منصوبے تک دونوں کو لے جانا ایک دوسرے کے تعاون و ترقی کے ساتھ علاقے میں توازن قوت کو برقرار رکھ سکتا ہے۔ دونوں ممالک میں فرقہ وارانہ نیشنلزم، اکیلے خطے کی طاقت، ایسے منفی رجحانات کو ختم کرا کر جیو پالیٹکس اور توازن کو برقرار رکھتے ہوئے صحیح بنیادوں پر خطے کی ریاستوں کو اپنے فیصلے خود سے کرنے کی راہ پر ڈال سکتا ہے، جو کہ تقریباً غیروں کی کمزوری اور اپنوں کی مضبوط ہوتی ہوئی صورتحال کی جانب جا رہی ہے۔ حالات بہتری کی جانب اشارہ کر رہے ہیں، جہاں مشرق وسطیٰ ایک بار پھر مضبوط بلاک و اتحاد کی جانب آ رہا ہے، جس کا تقاضا ہے کہ صبر و تحمل کی پالیسی اختیار کی جائے۔ اسی طرح خطہ میں دہشت گردی، عسکریت پسندی ختم ہوگی، جو در حقیقت فرقہ وارانہ تصادم اور انتہا پسندی کی بنیاد ہے۔ امن کو تہ بالا کرنے والی قوتیں کمزور ہو رہی ہیں۔ مشرق وسطیٰ میں امن کی کوششوں کی کوئی مخالفت نہیں کر سکتا۔ اس ضمن میں پاکستان کا ثالثی کا کردار اہم ہوگا۔